जी तो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आबिद गुज़ार और आप देख रहे हो इस वक्त मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल AHB न्यूज़। इलेक्शन 2024 पाकिस्तान की तारीख का मुतनाज़ा तरीन इलेक्शन बन चुका है। आज की बड़ी अपडेट सामने आई है। इमरान खान की रिहाई के हवाले से भी खबर है। नून लीग और पीपल पार्टी के दरमियान मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं। क्यों हुए, ये भी बड़ी अपडेट आपको देंगे। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ पाकिस्तान की बड़ी जमात ने राब्ता कर लिया है। वो कौन सी जमात थी और उनके दरमियान क्या मामला तय हुए, ये भी आपको अपडेट देंगे। हामिद मीर, फैसल वावडा और लतीफ़ होसा ने बड़े बड़े राजों से पर्दा उठा लिया है। अदलिया बेबस हो गई है, इस हवाले से भी आपको अपडेट देंगे। लेकिन इससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर दें। अब नाज़रीन आते हैं अपनी पहली खबर की जानिब। क्या इमरान खान साहब रिहा हो गए हैं? इस हवाले से सोशल मीडिया पर यह खबर गर्दिश कर रही है कि इमरान खान साहब को अडियाला जेल से बनीगाला शिफ्ट कर लिया गया है। ये अपडेट आपको देते चलें, ये खबर दरअसल गलत है, हक़ाइक़ पर मबनी नहीं है। इसकी तरदीद खुद इमरान खान ने की है। बानी PTI ने कहा कि मैं अडियाला जेल में हूँ और किसी भी इस तरह की कोई बात मुझसे नहीं की गई कि आपको अडियाला जेल से बनीगाला शिफ्ट किया जा रहा है। मैं इस खबर से बिल्कुल बेखबर हूँ। उसके बाद दूसरी बड़ी अपडेट ये है कि सरदार लतीफ़ होसा ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की बड़ी जमात है, इसको हक है कि ये वफाक में हुकूमत करे। आपको बताते चलें कि बानी PTI ने वज़ीर आला का इंतखाब भी कर लिया है। KPK में वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर होंगे, जो आने वाले 5 सालों के लिए खिदमात सर अंजाम देंगे। इमरान खान से वज़ीर आज़म के हवाले से पूछा गया तो इमरान खान ने कहा वज़ीर आज़म के लिए अभी कोई भी नाम फाइनल नहीं हुआ। आपको बताते चलें कि आज नून लीग और पीपल पार्टी के दरमियान मुज़ाकरात थे, लेकिन वो नाकाम हो गए। नाकाम क्यों हुए हैं, इस हवाले से मैं आपको बताऊं कि पीपल पार्टी चाहती है कि उसे 5 साल वफाक में हुकूमत बनाने दी जाए, लेकिन नून लीग की जानिब से ये ऑफ़र की गई थी कि 3 साल नून लीग का वज़ीर आज़म होगा और 2 साल पीपल पार्टी का होगा। इस चीज़ को पीपल पार्टी की जानिब से रिजेक्ट कर दिया गया। बाद में नून लीग ने ये कहा कि अगर आप इस बात पर भी एतराज़ कर रहे हो तो 3 साल वज़ीर आज़म नून लीग का होगा, 2 साल के लिए पीपल पार्टी का होगा, लेकिन 5 साल के लिए सदर पीपल पार्टी का होगा। लेकिन इस बात को भी पीपल पार्टी की जानिब से रिजेक्ट कर दिया गया। तीसरी तजवीज़ नून लीग की जानिब से ये है कि हमें 3 साल हुकूमत करने दी जाए। 3 साल वज़ीर आज़म नून लीग का होगा, लेकिन सदर भी पीपल पार्टी का होगा। बकिया 2 साल का वज़ीर आज़म भी पीपल पार्टी का होगा और बलोचिस्तान का वज़ीर आला भी होगा। लेकिन पीपल पार्टी ने इस बात को भी रिजेक्ट कर दिया। अब पीपल पार्टी ने ये फाइनल फैसला किया है कि वो या तो PTI के साथ हुकूमत बनाएंगे या फिर वो अपोजिशन में बैठेंगे। नून लीग के साथ वो किसी भी हालत में हुकूमत नहीं बनाएंगे। ये जो है ना, मुज़ाकरात में नाकामी की वजह बनी बातें। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जमात इस्लामी की भी डील हो चुकी है। अब MQM भी जो है ना, PTI के साथ मुज़ाकरात करने के लिए ख्वाहिश का इज़हार कर रही है कि अगर PTI चाहे तो हम कोई भी ओहदा नहीं लेंगे, हम जो है ना तैयार हैं PTI के साथ हुकूमत बनाने के लिए। उसके बाद पीपल पार्टी ने भी यही ख्वाहिश का इज़हार किया है, अगर PTI चाहती है तो हम PTI के साथ बैठकर हुकूमत बनाएंगे, लेकिन नून लीग के साथ हुकूमत किसी भी हालत में नहीं बनाएंगे और हम तरजीह देंगे कि हम पार्लियामेंट में अपोजिशन सीटों पर बैठें। इमरान खान साहब से डील करने के लिए
ٹیم گئی، لیکن عمران خان نے یہ کہتے ہوئے اس ٹیم کو انکار کر دیا کہ پہلے آپ میری 50 چرائی ہوئی سیٹیں واپس کریں، اس کے بعد جو ہے نا آپ کسی ڈیل کی آفر کریں۔ اس کے بعد عدلیہ بے بس ہو گئی ہے۔ تقریباً 50 ایم این ایز جن کی سیٹیں چرائی گئی تھی، زبردستی دھاندلی کر کے نون لیگ اور پیپل پارٹی کو دی گئی تھی، انہوں نے عدلیہ میں ہائی کورٹس میں درخواستیں دائر کرائی تھی، لیکن ان کو آج لاہور ہائی کورٹ اور سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے ریجیکٹ کر دی گئی ہیں، یہ کہتے ہوئے کہ آپ الیکشن کمیشن کے پاس جائیں اور یہ درخواست آپ الیکشن کمیشن کو دیں، ہمارے اختیار میں یہ کام نہیں ہے، یعنی کہ ہمارے اختیارات محدود ہیں، آپ کو انصاف الیکشن کمیشن ہی دے گا، ہمارے اختیارات بہت محدود ہیں، ہم ان پر سماعت نہیں کر سکتے۔ الیکشن کمیشن پاکستانی تاریخ کا نکمہ ترین انسان ہے، اس نے کبھی بھی پی ٹی آئی کی فیور نہیں کرنی اور نہ ہی پی ٹی آئی کو ان کی متنازع سیٹیں واپس کرنی ہیں، کیونکہ یہ پہلے سے ہی نون لیگ کی فیور کرتا رہا ہے اور اب بھی جو ہے نا نون لیگ کی فیور کرے گا، پی ٹی آئی کو انصاف الیکشن کمیشن سے نہیں ملے گا۔ فیصل واوڈہ نے کہا کہ پی ٹی آئی کو ان 50 متنازع سیٹوں میں سے 5 سے 10 سیٹیں مل جائیں تو بڑی بات ہے، باقی اپنے فارم 45 پہ چھولے رکھ کر کھائیں اور مزے اڑائیں، یعنی کہ ان کی نہیں سنی جائے گی۔ 5 سے 10 سیٹیں واپس آ سکتی ہیں ان 50 میں سے، باقی سیٹیں واپس نہیں آئیں گی۔ حامد میر نے جو ہے نا ٹکٹوں کی حوالے سے ایک بہت بڑی بات شعیب شہین صاحب سے کہی کہ آپ نے جب ٹکٹیں ڈسٹریبیوٹ کی تو آپ سے ایک بہت بڑی غلطی ہو گئی تھی، آپ نے وسیم قادر کو ٹکٹ نہیں دینی چاہیے تھی، کیونکہ آپ جانتے تھے وسیم قادر ایک نہ ایک دن لوٹا ضرور ہوگا، لیکن پھر بھی جو ہے نا آپ لوگوں کی جانب سے وسیم قادر کو ٹکٹ دی گئی، آپ یہ بھی جانتے تھے یہ نون لیگی ہے۔ تو اس کے بعد شعیب شہین نے کہا کہ ہم نے ٹکٹس میرٹ پر دی ہیں، کچھ غلطیاں ہوئی ہیں جن کا خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں۔ لوٹوں کے بارے میں ایک بات یاد آ گئی کہ مریم نواز نے کہا تھا کہ لوٹوں کی اصل جگہ باتھ روم ہوتی ہے اور وسیم قادر بھی باتھ روم پہنچ گئے ہیں، ان کو اپنے ضمیر اپنے ایمان کی کوئی پرواہ نہیں، یہ وہی وسیم قادر ہے جو ٹکٹ لینے کے بعد اپنے حلقے میں گئے اور ہر جگہ جہاں پر بھی اس نے الیکشن کی کمپین کی حلفاً کہا کہ میں عمران خان کا سپاہی ہوں اور عمران خان کے ساتھ ہمیشہ رہوں گا۔ عمران خان کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں اور ان کو جو ہے نا سزا بغیر کسی سالڈ ریزن کے دی گئی، لیکن آج وہی وسیم قادر نون لیگ میں شامل ہو گیا ہے۔ ایک اور بڑی خبر، لطیف ہوسا نے کہا کہ عمران خان پاکستان کی تاریخ کا سب سے مقبول ترین لیڈر اس وقت ہے اور عمران خان کو رہا کر دینا چاہیے، عوام نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے، عمران خان کی پارٹی یعنی کہ تحریک انصاف بڑی پارٹی ہے اور پاکستان کی فیمس ترین پارٹی ہے اور اسی کو حق ہے کہ وہ وفاق میں خیبر پختونخوا اور پنجاب میں حکومت بنائے۔ یہ اپڈیٹ تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کی، مزید جیسے ہی اپڈیٹ آئیں گی آپ کو دیں گے۔ آج کے لیے اتنا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔